बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जितने भी डिपार्टमेंट आए हुए हैं उनका सबका हैं तहे दिल से मशकूर। आज उनकी मैयत में ये जो प्रोग्राम होने जा रहा है और साथ साथ मतलब डॉक्टर तानिया सफदर साहिबा और मैडम इरम मनीर साहिबा, इनकी बड़ी काफियों से बड़ी मेहनतों से इन्होंने प्री अप मीटिंग की, हमारे साथ प्लान किया, माइक्रो प्लान शेयर किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम वक्त से पहले कामयाबी से जो है ना हम सारा अपना काम कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है ना सबको जज़ाए खैर देगी। और मैं बिलखुसूस प्रेस क्लब चौहा खालसा का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और चौधरी उल्फत हुसैन साहब का भी, कि जो एक काश्तकार हैं, फार्मर हैं, ज़मींदार हैं, वो अभी भी गन्नम काट रहे थे और वो अपनी गन्नम छोड़ कर उन्होंने कहा जी कि हमारी बच्चियां तहसील में आई हैं, नई नई हमारी तहसील के सरबराह बनी हैं और हम अपने लोगों को बता दें कि कमिटेड लोग हमारी तहसील में आए और मेरिट पे काम करने वाले आए, हम मुकाबला करने जा रहे हैं जी, हमें अपनी गन्नम पे भरोसा है और हम तहसील कल सईदा वाले मुकाबला करके जीतेंगे। ठीक है ना जी। और बस हम भी यही चाहते हैं जी कि हमारा बाकी जो तहसील के साथ मुकाबला वो भी इंशाल्लाह मेरिट पे होगा। और इस टीम की मौजूदगी में मैं पूरा यकीन है कि इस दफा भी जिला रावलपिंडी का पहला नंबर तहसील कला सईदा लेगी। रोज मेहनत की वजह से ये फार्मर के ऊपर मतलब के साथ साथ चलते हैं, एक एक पौधे को ये देखभाल करते हैं, अपने प्लांट्स क्लिनिक के डॉक्टर्स को बुलवाते हैं, तब जाकर मौजा चौहा खालसा, कानून गोई चौहा खालसा और तहसील कला सईदा जिला और डिवीजन विन करती है। जो एक बात अवाम किया जा रहा है जी कि यही वापस फार्मर क्यों मतलब कि आ रहे हैं जी। देखें, चौधरी इम्तियाज साहब हो गए, चौधरी इब्रार अहमद गुज्जर साहब हो गए, नंबरदार चौधरी वकास साहब हो गए, चौधरी जलील साहब हो गए, ये हमारी तहसील कल सईदा का सरमाया है कि जिनका गठा रकबा है। और ये इतनी ज्यादा गन्नम की काश्त महंगी हो गई है कि हमारा जितना भी जमींदार है, चाहे वो छोटा जमींदार है या बड़ा जमींदार है, उसको किसी किस्म की कोई बचत नहीं हो रही है। और हमारी जो क्रॉप रिपोर्टिंग टीम है, बिलखुसूस आशिक साहब और जलाल साहब, ये इंतहाई मेरिट पे और सिक्योरिटी से, और एक पूरी एक कमेटी होती है, कमेटी का एक बंदा भी जब तक किसी डॉक्यूमेंट पे साइन ना करे वो चीज अप्रूवल नहीं होती है। तो महकमा ज़राअत तो सी क्रॉप रिपोर्टिंग में सिर्फ फैसिलिटेटर का दर्जा रखता है। और हमारा जो दूसरा डोग बंगाल चौहा खालसा, डॉक्टर रब नवाज और एसएम इलियास राजा उन्होंने कारज मौजूद हैं जी। डॉक्टर तानिया सफदर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर तानिया सफदर है। मैं खिता पटोहार से ही बिलोंग करती हूँ और मेरी पीएचडी प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स में मैंने की हुई है और ये मैंने मंसूरा यूनिवर्सिटी मुल्तान से की है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से। मेरी सारी बाकी तालीम एरिड यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से है। और मैं महकमा ज़राअत तोसी में असिस्टेंट डायरेक्टर कलर सैदा अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हूँ। और यहाँ पे शिफ्ट हुए, यहाँ पे ट्रांसफ़र हुए, प्रमोट होकर आए मुझे तकरीबन 4 महीने हो चुके हैं। मैं दिसंबर से यहाँ पे मैंने ज्वाइन किया है। और हमारा जो एक्सटेंशन वर्कर का जो काम है, बेसिकली हमारी जो ड्यूटीज़ हैं वो ये हैं कि हमने अपने काश्तकार भाइयों को, जितने भी हमारे किसान भाई हैं और काश्तकार हजरात हैं, उन सबको हमने जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी है उससे मुतारिफ करवाना है, उनको एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करना, उनको गाइडलाइन देनी, या ये कहने के आसान अल्फाज में कि जो भी रिसर्च से रिलेटेड, जितनी भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड रिसर्च हो रही है, उस रिसर्च को आम किसान तक लेकर आना एग्रीकल्चर एक्सटेंशन का काम है। ठीक है, हम उनको उन चीज़ों से, नई टेक्नोलॉजी से, नई रिसर्च जो हो रही है उससे, जो भी जिद्दत आ रही है एग्रीकल्चर के हवाले से, उसकी मशीनरी के हवाले से, बीज के हवाले से, खाद के हवाले से, प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी के हवाले से, या ये कह लें कि जो आजकल हमारा जो मेन फोकस है, जैसे वो ये है कि हम फार्मर्स को कन्विंस कर रहे हैं कि वो हाई वैल्यू क्रॉप्स की तरफ भी आएं, यानी वो रवायती काश्तकारी को छोड़कर गैर रवायती काश्तकारी को भी अपनाएं। ठीक है, छोड़कर नहीं बल्कि उसके साथ साथ ही पैरेलल लेके चलें उसको भी, और उससे भी, ताकि ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमा सकें। और हमारी कोशिश होती है कि हम डोर टू डोर हमारी टीम जाए, उनसे मिले और उनको गाइड करें, उनको नॉलेज प्रोवाइड करें। देखें, लोगों को लगता है शायद कि एक्सटेंशन डिपार्टमेंट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो खाद दे देंगे, बीज दे देंगे, ऐसा नहीं है। हमारा काम है कि हमने गाइडलाइन देनी है, हमने आपको ये बताना है, फार्मर को ये उसको गाइडलाइन देनी है, उसको ये सपोर्ट देनी है कि कहाँ से आप अच्छा बीज ले सकते हैं, कौन सा बीज आपके इलाके के लिए बेहतर है, कौन सी वैरायटी आपके इलाके के लिए बेहतर है, ज्यादा पैदावार देने वाली है। ठीक है, इस हवाले से उनको गाइडलाइन दी जाती है। इसके अलावा उनको ये गाइडलाइन दी जाती है कि आप किस तरह से मतलब अच्छी, थोड़े से कम खर्चे के साथ ज्यादा पैदावार या ज्यादा आमदन कैसे हासिल कर सकते हैं। तो ये काश्तकार भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट भी है कि वो महकमा ज़राअत के साथ ताउन करें, उनसे रुजू करें, किसी भी किस्म की परेशानी हो, कोई किसी किस्म की उनको इंफॉर्मेशन लेनी हो, उन्हें जब सोइंग करनी हो उस टाइम पे भी आके आप लोग राब्ता करें। उसके बाद भी हमारे फील्ड स्टाफ से आप राब्ते में रहें
وہ آپ کی فصلوں کو چیک کریں گے. کسی قسم کی کوئی پریشانی آتی ہے, کوئی بیماری آتی ہے, کوئی کیڑے کا حملہ ہوتا ہے, تو اس صورت میں بھی وہ مکمل رابطہ کریں گے, آئیں گے اور آپ کو گائیڈ کریں گے انشاءاللہ. تو آج ہمارا یہاں پہ جو مقصد ہے ارتھ ڈے کے حوالے سے, ہم نے آج ایک کولیکٹیو ایک پروگرام ارینج کروایا ہے محکمہ جنگلات کے ساتھ تعاون سے. ان کے اور ہمارے اکٹھے ایک کولیبریشن سے ہم نے آج یہ ارتھ ڈے کا ایک پروگرام منعقد کیا ہے یہاں پر چودھری رب نواز صاحب کے ڈیرے پہ. ہمارے بڑے اچھے فارمر ہیں اور ایک اچھے سوشل ورکر بھی ہیں, اور ان کے پاس رکھنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آگاہی فراہم کر سکیں آج ارتھ ڈے کے حوالے سے. ارتھ ڈے 22 اپریل کو پوری دنیا میں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اس کا جو مقصد ہے وہ ہے کرۂ ارض, ہماری زمین کو مختلف جو تباہی ہے اس سے بچانا. یعنی اس کی جو ریسورسز ہیں, ہمارے جو نیچرل ریسورسز ہیں, جتنے بھی ہمارے اللہ پاک نے ہمیں بہت سارے قدرتی وسائل سے نوازا ہے, اور اللہ پاک نے ہم انسانوں کے لیے ہی بنایا, ہمیں اشرف المخلوقات بنایا, اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے ان سب نعمتوں سے نوازا. یہ سب نعمتیں اللہ پاک نے ہمارے لیے بنائی ہیں, اور ایک خاص توازن کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا تخلیق کی اور یہ ساری چیزیں ہمیں پرووائڈ کی اور یہ نعمتیں بنائی. تو ہم نے بدقسمتی سے اس توازن میں تھوڑا سا بگاڑ پیدا کر دیا ہے, جس کی وجہ سے آج ہمیں تھوڑی سی یہ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیں, جب ہم قدرتی وسائل کا استعمال عقل مندی سے نہیں کرتے اور اس کے استعمال میں ہم دھیان نہیں رکھتے, اس کو ضائع کرتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے, یہ توازن جب بگڑتا ہے تو ظاہر سی بات ہے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تباہی اور بربادی کی طرف ہمارا جو کرۂ ارض ہے وہ جاتا ہے. جیسے اس کی سب سے بہترین اگزامپل میں دے سکتی ہوں آج, کہ دیکھیں چھوٹی سی بات ہے, ہم اپنا پانی استعمال کرتے ہوئے ہم احتیاط نہیں کرتے, ہم پانی بہت زیادہ کرتے ہیں, ہمیں آج یہ قدر نہیں کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے. اسی طرح ہم ماحولیاتی آلودگی کو کنٹرول نہیں کر پائے, جس کی وجہ سے آج دیکھیں کتنے مسائل بڑھ چکے ہیں. گلوبل وارمنگ ہو گئی, سب سے بڑا ایشو دیکھ لیں کلائمیٹ چینج ہے, پوری دنیا میں ہو رہا ہے. اس کے چیلنجز سارے دنیا فیس کر رہی ہے, خاص طور پہ ہم محکمہ زراعت والے. اس کی جیتی جاگتی مثال ہے اسموک, جس کا آج سے کچھ سال قبل پہلے کوئی وجود بھی نہیں تھا. آج یہ اسموک کی جو ایک چیلنج ہے وہ ہمیں دیکھیں کتنا پریشانی کی طرف لے گیا ہے, اور ہمیں کتنی اس کی وجہ سے ایک پرابلم فیس کرنی پڑ رہی ہے. اس کی وجہ سے جو بیماریاں آ رہی ہیں, جس طرح سے بھی وہ پرابلمز آ رہی ہیں. اسی طرح موسماتی تبدیلیوں کی وجہ سے دیکھیں بے وقت بارشیں اور سیلاب, اس کے بعد خشک سالی کے جو دورانیہ آتا ہے, اس طرح کی جو قدرتی آفات ہیں وہ بھی بڑھتی جا رہی ہیں. وہ یہی وجہ ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو, اپنی نسلوں کو, اپنے ارد گرد کے لوگوں کو یہ کنوے کریں, ان کو سمجھائیں, اور ان میں یہ نالج جو ہے اس بات کا فروغ دے کہ آپ نے پانی بچانا ہے, پانی ضائع نہیں کرنا. زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں, جتنا ہو سکے اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کریں, پلاسٹک کا استعمال کم کریں, اور ایسی چیزوں کا استعمال کریں جو ری سائیکل ہو سکتی ہیں, ٹھیک ہے, اور انہیں آپ دوبارہ استعمال میں لا سکتے ہو. تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں, اور یہ ہم نے یہ سوچ کے کرنے ہیں کہ ہم انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی ہم یہ ساری ایفرٹ کریں گے, تو ہمیں یہ جو ہے اپنا جو زمین ہے کرۂ ارض ہے, اس کو ہم صاف رکھ سکتے ہیں, اور اس قابل رکھ سکتے ہیں کہ آنے والی جو نسلیں ہیں نا, وہ بھی انہی قدرتی وسائل کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزار سکے, ان کے لیے بھی یہ اسی طرح دستیاب ہو. تو یہ ایفرٹ آج کرنی بہت ضروری ہے. اور آج کا ہمارا جو میسج ہے تمام بہن بھائیوں کے لیے, تمام کاشتکار بھائیوں کے لیے, وہ بھی یہی ہے. اور خاص طور پہ محکمہ زراعت اسی کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو کاشتکار بھائیوں کو میں ہمیشہ یہ کہوں گی کہ فصلوں کو آگ مت لگائیں, اس سے اسموک کا بہت زیادہ پرابلم آتا ہے. ان کو آگ لگانا چھوڑ دیں, یہ ٹھیک نہیں ہے, اس سے آپ ماحولیاتی آلودگی کو میں اضافہ کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو زرعی ادویات ہے, اسپرے وغیرہ, اس کے استعمال میں بھی کمی لائیں. وہ بہت ہی زیادہ ہیزرڈس ہوتے ہیں, ان کی وجہ سے جو ان کے مضر اثرات ہیں وہ اتنے دیر پا ہیں, اور وہ پتہ نہیں چلتے, وہ سائلنٹ کلر ہیں, وہ آپ کی صحت پہ, آپ کے بچوں کی صحت پہ بہت برا اثر ڈال رہے ہیں. یہ جو ہم باہر سے سبزی فروٹ لے کے کھا رہے ہیں, ان پہ جتنے اسپرے ہوئے ہیں, ان کے جو اثرات ہیں وہ ہمارے باڈی میں شفٹ ہو رہے ہیں, اور وہ پتہ نہیں چلتا ہم لوگوں کو کہ وہ کیا کیا ہمارے باڈی میں جا کے پرابلمس کریٹ کرے. اور یہ جو نئی بیماریاں آج کل لوگوں میں زیادہ انٹروڈیوس ہو رہی ہیں اور بڑھ رہی ہیں, وہ اسی وجہ سے ہیں. تو اس کے استعمال میں بھی احتیاط برتیں, خاص طور پہ میرے کاشتکار بھائی, اور اوور آل کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں, اور جو ہے جتنا ہو سکے اپنے لیے بھی اور اپنے بچوں کے لیے, سب کے لیے قدرتی وسائل جو ہے ان کے استعمال میں بہت زیادہ احتیاط برتیں, اس کو بچائیں اپنے لیے بھی اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے. تھینک یو.